आदवर से मैं हूं सफीउल्लाह। आप देख रहे हैं 4 TV खबरनामा। सबसे पहले नजर डालते हैं सुर्खियों पर। पुराने शहर में मेट्रो लाइन की तब्दीली से LNT का इत्तेफाक। अवामी नुमाइंदों के साथ मशावरत के बाद फैसला मुतवक्को। मजलिस अवाम के तवक्कुआत पर पूरा उतरने की कोशिश करेगी। औरंगाबाद में जल्द से इज़हार तशक्कुर से सदर मजलिस का खिताब। नामपल्ली और मलकपेट में 1.5 करोड़ रुपए के तरक्याती कामों का इफ्तिताह। जुबली हिल्स में करीब 4 करोड़ रुपए के तरक्याती कामों का आगाज। शमशाबाद में राइस मिल्स पर विजिलेंस का धावा। 175 क्विंटल चावल का जखीरा जब्त। कोलसमपुरे में एक नौजवान की लाश मुश्तबा हालत में छत से लटकी हुई पाई गई। कत्ल का खबी शुबा। और चंद्रायन मंदिर से मूर्ति की आंखें चुरा ली गई। सफाई करने वाली खातून पर शुबा। और अब खबरें तफसील से। पुराने शहर में मेट्रो रेल की लाइन के रुख को तब्दील करने के सिलसिले में 20 नवंबर को वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव पुराने शहर के अवामी नुमाइंदों के साथ एक इजलास मुनक़्क़द करेंगे। हफ्ते के दिन वज़ीर आला ने LNT की कंपनीज के साथ हुए इजलास में फैसला लिया है कि मेट्रो रेल के 3 मुकामात का रुख तब्दील किया जाएगा, जिस पर कंपनी ने भी वज़ीर आला के फैसले से इत्तेफाक कर लिया है। असेंबली के रूबरू से जाने वाली मेट्रो लाइन को असेंबली के पीछे से ले जाया जाएगा, जबकि सुल्तान बाजार से गुजरने वाली मेट्रो लाइन को कोटी विमेंस कॉलेज से ले जाया जाएगा। पुराने शहर में रुख की तब्दीली से मुतालिक कोई फैसला नहीं लिया गया है। इसी सिलसिले में 20 नवंबर को अवामी नुमाइंदों के साथ होने वाले इजलास के बाद ही फैसला लिया जाएगा। इस मरहले की तकमील के बाद हुकूमत मेट्रो लाइन का ख़तई मैप LNT के हवाले करेगी। वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव ने कहा है कि दिल्ली के प्रगति मैदान की तर्ज पर हैदराबाद नुमाइश सोसाइटी को तरक्की दी जाएगी। तारनाके में सरोजनी नायडू वनिता फार्मेसी कॉलेज की इमारत के इफ्तिताह के बाद वज़ीर आला ने खिताब करते हुए कहा कि हैदराबाद नुमाइश सोसाइटी निज़ाम के दौर से चली आ रही है। इसमें अच्छे और संजीदा काम करने वालों की लगन और मेहनत की वजह से सोसाइटी के तहत 19 तालीमी इदारे चलाए जा रहे हैं। वज़ीर आला ने कहा कि सोसाइटी को मजीद फरोग देने के लिए हुकूमत की तरफ से मुकम्मल ताउन फराहम किया जाएगा। నిజాం రాజ్యం చేసే టైంలో మొట్టమొదటి ఈ సొసైటీ బాగేయాం పబ్లిక్ గార్డెన్ లో చాలా చిన్న స్థాయిలో ప్రారంభించబడ్డది. ఆ తర్వాత విస్తరించినటువంటి వివరం తెలుసుకున్నటువంటి నిజాం గారు ఇప్పుడున్నటువంటి స్థలంలో ప్రత్యేకంగా స్థలాన్ని కేటాయించి ఎగ్జిబిషన్ గ్రౌండ్ ను అక్కడ మార్చడం, నాటి నుంచి నేటి వరకు అక్కడనే ఎగ్జిబిషన్ సొసైటీ చాలా అద్భుతంగా పనిచేస్తున్న విషయం మనందరికీ తెలుసు. చాలా కమిట్మెంట్ ఉన్న వ్యక్తులే మన ఎగ్జిబిషన్ సొసైటీకి మార్గదర్శకులుగా వచ్చారు. వారి నేతృత్వంలో తెలంగాణలో వివిధ సాంఘిక కార్యక్రమాలు చేపట్టడమే కాకుండా मशहूर है कि जितनी चादर उतने ही पांव फैलाने चाहिए, लेकिन तेलंगाना हुकूमत समझती है कि पांव फैलाकर चादर को बड़ी किया जा सकता है। लेकिन सवाल यह है कि क्या हुकूमत यह करिश्मा कर दिखाएगी या फिर अवाम को खुश करने पर इक्तफा करेगी। पेश है हमारे नुमाइंदे शमशुद्दीन फेरोज की यह रिपोर्ट। तेलंगाना हुकूमत का ये दावा है कि वो सुनहरे तेलंगाना की तामीर के लिए जो इक़दामात कर रही है उसके मुस्तक़बिल में नताइज किसी करिश्मे से कम नहीं होंगे। हफ्ते के दिन वज़ीर आला चंद्रशेखर राव ने एक आला सतही इजलास मुनक़्क़िद करते हुए आइंदा 2 सालों के दौरान हैदराबाद की तस्वीर को बदल देने का दावा किया है। हैदराबाद में ट्रैफिक के मसले को ख़त्म करने के लिए स्काईवे और मल्टी लेयर फ्लाई ओवर ब्रिज शहर में तामीर किया जाएगा, जिस पर 25 से 30 हज़ार करोड़ रुपए का खर्च आएगा। वज़ीर आला ने एक हफ्ते कबल ही 10,000 करोड़ रुपए की लागत से
حیدرآباد سے تلنگانہ کے دیگر 9 اضلاع کو مربوط کرنے والی 4 لائن سڑکیں اور ضلع سے ضلع کو مربوط کرنے والی ڈبل لائن سڑکیں تعمیر کرنے کا اعلان کیا ہے۔ اس کے علاوہ وزیر اعلیٰ نے میٹرو ریل کے 3 مقامات پر لائن کے رخ کو موڑنے کا بھی فیصلہ کیا ہے اور اس سلسلے میں LNT نے بھی اتفاق کر لیا ہے۔ اس فیصلے کے بعد جو 400 تا 500 کروڑ کا اضافی بوجھ عائد ہوگا اس کو حکومت ہی برداشت کرے گی۔ اس کے علاوہ آئندہ 3 سالوں میں 20,000 میگا واٹ برقی پیدا کرنے کا دعویٰ بھی کیا گیا ہے اور 4 سال میں گھر گھر نل کے ذریعے پانی فراہم کرنے کا اعلان بھی کیا گیا ہے۔ دلچسپ پہلو یہ ہے کہ اسمبلی میں بجٹ پر ہوئے مباحث کے دوران یہ خلاصہ ہو چکا ہے کہ حکومت معاشی طور پر کتنی مستحکم ہے اور کتنی مخروص، اور 1,637 کروڑ کے بجٹ میں بڑی رقم کے لیے مرکز پر انحصار کیا گیا ہے۔ اور تو اور آئندہ 2-3 سال کے عرصے میں جن پروگراموں کا ذکر KCR نے کیا ہے ان کے لیے مزید 70 تا 90 ہزار کروڑ روپے کی ضرورت پڑے گی۔ صورتحال یہ ہے کہ 6 لاکھ کروڑ روپے کے پروگراموں کا اعلان KCR انتخابات سے پہلے ہی کر چکے ہیں۔ KCR نے جن پروگراموں کا اعلان کیا ہے ان میں سب سے بڑا مسئلہ اراضی کا ہے، جس کو حاصل کرنے کے لیے حکومت کو کافی پاپڑ بیلنے پڑیں گے۔ حکومت کے یہ پروگرام بالکل اس کہاوت کی طرح ہے، آمدنی 58 خرچہ روپیہ۔ حیدرآباد کو عظیم تر بلدیہ کا درجہ ملنے کے بعد حیدرآباد کی ترقی اتنی تیزی سے ہوئی ہے کہ عوام اگر سلم علاقوں میں بھی جگہ مل جائے تو غنیمت سمجھ رہے ہیں۔ ایسے میں وزیر اعلیٰ نے حیدرآباد کو عالمی سطح کا شہر بنانے کے جو اعلانات کیے ہیں وہ بھی قابل غور ہیں۔ وزیر اعلیٰ نے حیدرآباد کے اطراف گرین ہاؤسز قائم کرنے کا بھی اعلان کیا ہے اور حیدرآباد کے شمال میں نیا ایئرپورٹ بنانے کا بھی منصوبہ تیار کیا ہے۔ اور ہوائی قلعوں کی تعمیر کی انتہا یہ ہے کہ وزیر اعلیٰ صاحب اندرا پارک کے پاس ونائک ساگر بھی تعمیر کرنے والے ہیں اور حسین ساگر کے اطراف ملٹی سٹوری ٹاورز بھی تعمیر کریں گے۔ اس کے علاوہ وزیر اعلیٰ سلم علاقوں میں رہنے والے عوام کو اراضی پٹے دینے کے علاوہ غریب مستحق افراد کو ڈبل بیڈ روم اور ایک کچن کے ساتھ مکانات فراہم کرنے کا بھی اعلان کر چکے ہیں۔ سوال یہ ہے کہ عام آدمی حکومت کے ان اعلانات پر کس طرح بھروسہ کرے گا؟ شاید کوئی کرشمہ ہی ان اعلانات کو عملی جامہ پہنا سکتا ہے۔ اسمبلی میں مجلس کے فلور لیڈر اکبر الدین اویسی نے حکومت کے اقدامات پر جو حکایت سنائی ہے وہ حکومت کے اعلانات کی پوری عکاسی کرتی ہے۔ مجھے ایک بات یاد آتی ہے، ایک بادشاہ تھا، فار اے لائٹر مومنٹ سر، اس کو لائٹر مومنٹ میں لیجئے گا۔ ایک بادشاہ تھا، بادشاہ کے دربار میں ایک گانا گانے والا آیا، بہت اچھا گانا گایا، اتنا اچھا گانا گایا، بادشاہ نے اس گانے والے کے گانے کو سن کر کہا کہ اتنا اچھا گا رہا ہے، اس کو ہیرے دے دو۔ وہ اور گانے لگا، بادشاہ نے کہا اس کو موتی دے دو۔ وہ اور اچھا گانے لگا، بادشاہ نے کہا اس کو اشرفی دے دو۔ اور اچھا گانے لگا، بادشاہ نے کہا اس کو سونا دے دو۔ اور اچھا گانے لگا، بادشاہ نے کہا اس کو چاندی دے دو۔ اور اچھا گانے لگا، بادشاہ نے کہا اس کو جاگیر دے دو۔ اور اچھا گانے لگا، بادشاہ نے کہا اس کو انعام دے دو۔ اور وہ خوش ہوا، گاتا گیا، گانا ختم ہوا، اپنے گھر کو واپس گیا، بیوی سے کہنے لگا کہ بادشاہ نے آج مجھے میرے گانے کی صلاحیت و قابلیت پہ ہیرے دے دیے، موتی دے دیے، اشرفی دے دیے، زمین دے دیے، جاگیر دے دیے، انعام دے دیے۔ بیوی خوش ہوئی، بچے خوش ہوئے، سب خوش ہوئے، بہت خوش ہوئے۔ 1 دن گزرا، 2 دن گزرے، 3 دن، 4 دن، کئی دن گزر گئے، نہ کوئی اشرفی ملی، نہ کوئی موتی ملی، نہ کوئی ہیرا ملا، نہ کوئی زمین ملی۔ تو پھر وہ گانے والا بادشاہ کی دربار میں گیا، جا کر بولا سرکار میں اتنا گایا اور میرے گانے کو سن کر آپ مجھے اعلانات کرتے گئے، زمین لے لو، موتی لے لو، ہیرے لے لو، چاندی لے لو، سونا لے لو، جاگیر لے لو، کچھ نہیں ملا سرکار، اتنے دن ہوئے۔
تو بادشاہ مسکراتا ہے اور مسکرا کے کہتا ہے یہ لینے دینے کی بات کہاں سے آئی بابا؟ تو نے میرے کان کو خوش کیا، میں نے تیرے کان کو خوش کیا۔ ایسا لگتا ہے کہ جس طرح KCR تلنگانہ عوام کے جے تلنگانہ کے نعروں سے محظوظ ہوا کرتے تھے، اسی طرح وہ تلنگانہ عوام کو اپنے وعدوں کے ذریعے محظوظ کرانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ سیاسی مبصرین کا ماننا ہے کہ حکومت جس طرح کے اعلانات کر رہی ہے، اگر اس کو کرشمے کے ذریعے پورا کرنے کی مساعی کی گئی تو پھر تلنگانہ عوام کو ہی قیمت چکانی پڑے گی۔ ہم کو ملنے والی اطلاعات کے مطابق بہت جلد حکومت برقی شرحوں میں اضافے کا منصوبہ بنا رہی ہے۔ اپوزیشن کے مسلسل دباؤ کے بعد حکومت دسمبر تک ریاست کے معاشی موقف پر وائٹ پیپر جاری کرے گی۔ اس کے بعد ہی یہ واضح ہوگا کہ حکومت واقعتاً کوئی کرشمہ دکھانے والی ہے یا پھر اکبر اویسی کی جانب سے سنائی گئی حکایت سچ ثابت ہوگی۔ آگے دیکھیے ہوتا ہے کیا۔ صدر مجلس بیرسٹر اسدالدین اویسی نے مہاراشٹر کے مسلمانوں اور دلتوں کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا ہے کہ مجلس کمزوروں اور مظلوموں کی آواز ہے اور حالیہ اسمبلی انتخابات میں جس طرح عوام نے مجلس پر اپنے اعتماد و توقعات کا اظہار کیا ہے، مجلس ان پر پورا اترنے کی ہر ممکن کوشش کرے گی۔ اورنگ آباد میں مجلس کی عظیم الشان جلسے اظہار تشکر سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ مہاراشٹر میں اوقافی اراضیات کو مال غنیمت کی طرح لوٹا گیا ہے، حتیٰ کہ ملک کے سب سے بڑے دولت مند تاجر مکیش امبانی کا محل بھی وقف اراضی پر بنایا گیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ مجلس اسمبلی میں ان موضوعات کے علاوہ احمد نگر میں دلتوں کے قتل کے مسئلے کو بھی اٹھائے گی۔ قبل ازیں اورنگ آباد کے رکن اسمبلی امتیاز جلیل نے بھی جلسے سے خطاب کیا۔ اورنگ آباد کا عام خاص میدان محبان مجلس سے پر ہو چکا تھا۔ نامزد کرو گے تو کیسے دباؤ پر کام نہیں آئے گا، اسی لیے اس معاملے کی انکوائری کے لیے سٹنگ جج کو دی جائے۔ میں چیف منسٹر مہاراشٹر کو ان کے الفاظ یاد دلا رہا ہوں۔ مسٹر فڈنویس، ہم آپ سے مطالبہ کرتے کہ آپ نے مہاراشٹر کے اسمبلی میں امبانی نے جو 27 منزلہ اپنی بلڈنگ بمبئی میں ایک یتیم خانے پر قائم کی ہے، مسٹر چیف منسٹر آپ ایک سٹنگ جج سے انکوائری کرائیں گے نہیں کرائیں گے؟ ہم آپ سے جاننا چاہتے۔ یہ کانگریس کے ولاس راؤ مرحوم دیشمکھ چیف منسٹر تھے، اس وقت مسٹر فڈنویس نے اور مسٹر ایک ناتھ کھڑگے صاحب نے کہا تھا ہم یہ مطالبہ کر رہے ہیں کہ آپ وہ جائیداد امبانی کی لیں گے نہیں لیں گے؟ لینا پڑے گا، یس لینا پڑے گا۔ اب جب اسمبلی میں اٹھائیں گے ہمارے وارث پٹھان، یہ پٹھان اٹھائے گا تو کانگریس کو تکلیف کیا ہوگی؟ انہوں ننگے ہو جائیں گے وہاں، کیونکہ ان کے دور میں بنائی گئی تھی۔ یہ مل کے بیٹھ کے کھائے، کیا کھائے نہیں معلوم، میں غلط نہیں بول رہا ہوں۔ آج پورے وقف کی پراپرٹیز کو آپ کو حوالے کرنا پڑے گا۔ یہ مسلمانوں کی جائیداد ہے۔ ہمارے غریبوں کے فلاح بہبود کی اسکیمات کا آغاز کر سکتے، ہمارے بچوں کو پڑھا سکتے، یتیموں کو پڑھا سکتے، بیواؤں کی مدد کر سکتے۔ یہ ایجنڈا مجلس کا ہے، مگر ہمارے پرائم منسٹر تو وہاں پہ دواخانے کا اناگریشن کر دیے۔ ہم یہ سوالات کریں گے۔ دوسرا سوال یہ ہوگا مہاراشٹر کے اسمبلی میں کہ ایلورا عام سال کیس میں بیٹھ جاؤ، بیٹھو بیٹھو بیٹھو، ٹائم نہیں ہے، بیٹھو، ہلو کالے بیگ والے بیٹھو، ہاں اب تم سنو، یہ مجلس اتحاد المسلمین کا پروگرام ایلورا عام سال کیس میں ہم مہاراشٹر کی گورنمنٹ سے مطالبہ کرتے ہیں کہ میرے بھائی 8 سال ہو گئے، ایک بھی وٹنس کا بیان قلمبند نہیں کروائے۔ آپ روز کیوں نہیں چلاتے ٹرائل کو؟ روز چلاؤ۔ وہ بچے اگر مجرم ہیں تو مجرم قرار دو۔ اور ہم مہاراشٹر کی گورنمنٹ سے مطالبہ کر رہے کہ تمہاری ATS نے ہمارے اورنگ آباد کے ایک بچے کو لے کر گئے، وہ بچہ غائب ہے، وہ بچہ غائب ہے۔ نعیم کہاں ہے؟ نعیم کہاں ہے؟ نعیم کی مار ہو رہی ہے۔
नईम की मार हो रही है, नईम के हवाले हमको कर दो, नईम दे दो हमको। इंशाअल्लाह ताला ये बात उठेगी महाराष्ट्र के ऐवान असेंबली में। मेरे अजीज दोस्तों, आज महाराष्ट्र के असेंबली में कोई पुकारने वाला आया है, कोई पूछने वाला जाएगा, कोई दीवाना जाएगा। ये बहुत से मक्कारों के मक्कारियत का फातिमा हो चुका। अब सवालात किए जाएंगे, गरीबों के सवालात किए जाएंगे, उसके सवाल का हल तलाश किया जाएगा। और मैं महाराष्ट्र की गवर्नमेंट से पूछना चाहूंगा कि ये जाधव को, सुनील को अहमदनगर में कैसे मार दिया गया। अहमदनगर के उस इलाके में हम लोग गए, जौखेड़ा को गए थे। आज हमारे दलित भाई जौखेड़ा के गांव को गए, जौखेड़ा खलासा को गए। मेरे अजीज दोस्तों, यकीन मानो बड़ी तकलीफ हुई कि मैं एक मां के सामने बैठा हुआ था, एक भाई के सामने बैठा हुआ था। एक मां ने अपने बेटे को खोया, एक भाई ने अपने 5 भाइयों में से एक भाई को खोया, एक दादी ने अपने पोतरे को खोया, एक चाचा ने अपने भतीजे को खोया, किसी ने अपनी बहन को खोया। क्या हो रहा है यहां पर अहमदनगर में? एक दलित खानदान के 3 लोगों को कत्ल किया गया। कत्ल करने के बाद सर को काटा गया, एड़ियों को काटा गया, पेट को काटा गया। जिस तरह खेत में फर्टिलाइजर डालते हैं, उस तरह इनके जिस्म के आज़ा को खेतों में फेंक कर चले गए। 3 हफ्ते हो गए। 3 हफ्ते से क्या कर रही है वहां पर अहमदनगर में पुलिस? क्या कर रही है? अगर हम एक बंडा उठाते मारने के लिए तो हम पर क्या लग जाता? मुकदमा लग जाता। दलित एहतजाज करते तो दलितों पर केस बुक कर दिए। ये क्या इंसाफ है? ये क्या इंसाफ हो रहा है? इंसान की जान की अहमियत नहीं है। अरे मरने वाला दलित हो तो उसको कोई अहमियत नहीं है उसकी जान की। अंबेडकर का नाम लेने वालों, यही अंबेडकरवादियों को मारकर तुम्हारी रियासत में जिस्म के टुकड़े कर उनके खेतों में फेंक दिया जा रहा है। आखिरकार चेवल्ला के कांग्रेस से रुकन असेंबली यादయ్య ने टीआरएस में शमूलियत इख्तियार कर ली है। कैंप ऑफिस पर वज़ीर आला की मौजूदगी में उन्होंने टीआरएस का खंडवा पहनते हुए पार्टी में शमूलियत का ऐलान किया। उससे पहले भी उन्होंने कांग्रेस के रुकन असेंबली रेड्डी नायक के साथ पार्टी में शमूलियत का ऐलान किया था, लेकिन बाद में उन्होंने अपना फैसला तब्दील कर लिया था। बिलाखिर वो अब अपने हामियों के साथ टीआरएस में शामिल हो गए हैं। उन्होंने कहा कि टीआरएस पार्टी के तरक्याती कामों से मुतासिर होकर उन्होंने टीआरएस में शमूलियत इख्तियार कर ली है। एक तरफ कांग्रेस के अरकान असेंबली एक के बाद एक पार्टी छोड़कर जा रहे हैं, तो दूसरी तरफ कांग्रेस अपनी रुकनियत साजी मुहिम को बड़े पैमाने पर मुनक़द करने का मंसूबा बना रही है। सदर पीसीसी पुन्नाला लक्ष्मण ने 14 था 19 नवंबर तक चलाई जा रही खुसूसी मुहिम को 9 दिसंबर तक तौसी करने का ऐलान किया है। उन्होंने कहा कि तेलंगाना देने वाली सोनिया गांधी से इज़हार तशक्कुर के लिए बड़े पैमाने पर रुकनियत साजी मुहिम चलाई जाएगी। उन्होंने कहा कि तेलंगाना देने के बावजूद इख्तिदार तो हासिल ना कर सके, कम से कम रुकनियत साजी मुहिम के जरिए कांग्रेस पार्टी की ताकत का मुजाहरा किया जा सकता है। तेलंगाना में माओवाद की सरगर्मियों की इतलात के पेश नजर इंटेलिजेंस डिपार्टमेंट ने हुकूमत को चौकस किया है, जिसके बाद हुकूमत ने वुज़रा की सिक्योरिटी में इजाफा करने का फैसला किया है। पुलिस महकमे की जानिब से वुज़रा को बुलेट प्रूफ गाड़ियां फराहम करने के लिए इक़दाम शुरू कर दिए गए हैं। 2 या 3 दिन में वुज़रा को बुलेट प्रूफ गाड़ियां फराहम कर दी जाएंगी। सरदस्त वज़ीर आला और 2 नायब वज़ीर आला को बुलेट प्रूफ गाड़ियां दी जा चुकी थी। वुज़रा को यह भी हिदायत दी गई है कि किसी भी जिले के दौरे से पहले मुतालिका एसपी को इसकी इत्तला दे। मरकजी वजीर बंडारू दत्तात्रेय ने रियासती गवर्नर ESL नरसिम्हन से खैर सगाली मुलाकात की। मुलाकात के बाद मीडिया से बातचीत करते हुए मरकजी वजीर बंडारू दत्तात्रेय ने कहा कि वो तेलंगाना की तरक्की के लिए काम करेंगे। इस सिलसिले में गवर्नर ने भी उनको आंध्रा और तेलंगाना पर खुसूसी तवज्जो देने का मशवरा दिया है। इसके अलावा गवर्नर ने कहा कि अवाम को स्वच्छ भारत प्रोग्राम की तरफ राग़िब करने के लिए मजीद बेहतर अंदाज में काम करना चाहिए।
भारतीय जनता पार्टी के मरकजी वज़रा वेंकैया नायडू और बंडारू दत्तात्रेय ने तेलंगाना के बीजेपी अवामी नुमाइंदों के साथ एक इजलास मुनक़्क़िद किया और उन्हें हिदायत दी कि वो मरकजी हुकूमत के बहबूदी प्रोग्राम्स को आवाम तक पहुंचाने के लिए काम करें। इजलास के बाद मीडिया से बातचीत करते हुए सदर बीजेपी किशन रेड्डी ने कहा कि उनकी पार्टी मरकजी प्रोग्रामों को आवाम तक पहुंचाने के लिए काम करेगी और साथ ही साथ पार्टी को मजबूत करने के लिए आवाम के करीब जाएगी। उन्होंने बताया कि 21 नवंबर से रियासती सतह पर बीजेपी की रुकनियत साजी मुहिम का आगाज होगा। किशन रेड्डी ने एक सवाल पर कहा कि इस इजलास में कॉरपोरेशन के इंतखाबात से मुतालिक कोई बातचीत नहीं हुई, लेकिन मुस्तकबिल में इस तरह के इजलास मुनक़्क़िद किए जाएंगे। रुकन असेंबली मलकपेट अहमद बलाला ने बल्दी हल्के खदीम मलकपेट में मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की नुमाइंदगी पर मंजूर शुदा 1 करोड़ 50 लाख रुपयों के तरक्याती कामों का इफ्तिताह अंजाम दिया। मुतालिका रुकन बल्दिया सैयद अब्दुल हक नज़ीर और सरगर्म मजलिसी कारकुनों व मुकामी जिम्मेदारों के हमरा रुकन असेंबली ने बादाम गली में सीसी रोड, अंसारी बाग में कम्युनिटी हॉल का इफ्तिताह, शंकर नगर और पद्मा नगर में सीसी रोड्स और काला डेरा व फूल बाग में सीसी रोड्स का इफ्तिताह अंजाम दिया। मुकामी अवाम और नौजवानों की कसीर तादाद इस मौके पर मौजूद थी। रुकन असेंबली नामपली जाफर हुसैन मेराज ने बल्दी हल्के आसिफ नगर में मजलिस की नुमाइंदगी पर मंजूर करवाए गए 1 करोड़ 21 लाख रुपयों के तरक्याती कामों का इफ्तिताह अंजाम दिया। रुकन असेंबली ने मुतालिका रुकन बल्दिया मलिका बेगम और यास्मीन सुल्ताना और चिंतल बस्ती के रुकन बल्दिया के हमरा न्यू किशन नगर, ओल्ड किशन नगर, श्याम नगर, हुदा कॉलोनी और चौराहा सीताराम बाग में सीसी रोड, SW ड्रेन, NP2 पाइपलाइंस और सीवरेज लाइन्स के तामीरी कामों का आगाज किया। इस मौके पर मुकामी अफराद और मजलिसी कारकुनों की कसीर तादाद मौजूद थी। हल्का असेंबली जुबली हिल्स के बल्दी डिवीजन्स बोराबंडा, रहमत नगर, वेंगल राव नगर में मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की नुमाइंदगी पर 3 करोड़ 90 लाख रुपयों के तरक्याती काम मंजूर करवाए गए हैं, जिनका मेयर ग्रेटर हैदराबाद मोहम्मद माजिद हुसैन ने मुतालिका अरकान बल्दिया और मजलिसी जिम्मेदारों के हमरा आगाज किया। मुकामी अवाम की कसीर तादाद इस मौके पर मौजूद थी। हल्के असेंबली मलकपेट के अफजल नगर कॉलोनी में रुकन असेंबली अहमद बलाला ने 50 लाख रुपयों की लागत से तामीर करदा सालार मिल्लत पार्क का इफ्तिताह अंजाम दिया, जिसे रुकन असेंबली की खुसूसी दिलचस्पी और रास निगरानी में तरक्की दी गई है। इस पार्क में शाम के औकात ख्वातीन व बच्चों के लिए मख्तस कर दिए गए हैं। इन औकात में मर्दों का दाखिला बंद रहेगा। मुकामी अवाम ने इस तरह की सहूलतें फराहम करने पर अहमद बलाला का शुक्रिया अदा किया। मल्लेपल्ली के रुकन बल्दिया मोहम्मद गौस ने अपने हल्के में 8 लाख रुपयों की सीसी रोड के तामीरी कामों का इफ्तिताह अंजाम दिया। जामबाग बल्दी हल्के के रुकन बल्दिया मोहम्मद नजीरुद्दीन ने अपने डिवीजन की स्लम बस्तियों में 15 लाख रुपयों के तरक्याती कामों का इफ्तिताह किया। उन्होंने बताया कि गोशा महल असेंबली हल्के के इन गरीब बस्तियों के अवाम ने उन्हें सहूलतें पहुंचाने पर सदर मजलिस बैरिस्टर ओवैसी का शुक्रिया अदा किया। तेलंगाना में 10वीं जमात के इम्तिहानात के लिए तैयारियां शुरू हो गई हैं। बावसूख ज़राए के मुताबिक 10वीं जमात के इम्तिहानात मार्च के आखिर में मुनक़्क़िद करते हुए 10 अप्रैल तक इम्तिहानात का अमल मुकम्मल करने के लिए प्रोग्राम तैयार किया जा रहा है। मई के महीने में नतायज जारी किए जा सकते हैं। मिलादुल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौके पर मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के तारीखी जलसे व नातिया मुशायरे के लिए इंतजामात को क़तियत देने के मकसद से इस्तक़बालिया कमेटी का इजलास दारुस्सलाम में मुनक़्क़िद हुआ। मजलिस के जनरल सेक्रेटरी अहमद पाशा खादरी ने निगरानी की। अरकान असेंबली और रुकन कौंसिल के अलावा कमेटी के अरकान ने इस इजलास में शिरकत की। अहमद पाशा खादरी ने बताया कि मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन ने अपने अहिया के बाद से इस मुक़द्दस जलसे को मनाती आ रही है और यह सिलसिला जारी रहेगा। उन्होंने कहा कि मुसलमानों के इस बड़े जलसे और नातिया मुशायरे को बामकसद बनाने के लिए
بیرونی و مقامی مہمانان مقررین کے ناموں کو خطیت دی جا رہی ہے۔ انہوں نے بتایا کہ اس جلسے میں مہاراشٹر کے مجلس اراکین اسمبلی بھی شرکت کریں گے۔ احمد پاشا قادری نے عوام سے جلسے کو کامیاب بنانے کے لیے تعاون کی درخواست کی ہے۔ رکن اسمبلی احمد بلالہ نے شہران ہوٹل کے علاقے میں مفت ہیلتھ کیمپ کا افتتاح انجام دیا، جو محبوبیہ کلینک کے ڈاکٹر اعظم پاشا کی جانب سے منعقد کیا گیا۔ اس کیمپ میں معمر افراد کے جوڑوں میں درد اور کیلشیم کی کمی سے ہونے والے امراض کے تعلق سے شعور بیدار کیا گیا اور مفت معائنے بھی کیے گئے۔ سرسوتی نگر کالونی سید آباد میں سیندی کمپاؤنڈ کھل جانے پر مقامی عوام نے احتجاجی دھرنا دیتے ہوئے ٹریفک روک دی۔ احتجاجیوں نے بتایا ہے کہ اس کالونی میں کمپاؤنڈ کی کشادگی سے عوام کا آنا جانا مشکل ہو گیا ہے۔ احتجاجیوں نے اسے بند نہ کرنے پر بھوک ہڑتال کرنے کی دھمکی دی ہے۔ پولیس نے کارروائی کرنے کا تیقن دے کر اس احتجاج کو برخاست کروا دیا۔ کلثوم پورہ پولیس حدود میں ایک نوجوان کی لاش مشتبہ حالت میں چھت سے لٹکی ہوئی پائی گئی، جس کے دونوں ہاتھ پشت پر بندھے ہوئے تھے۔ 25 سالہ عنایت خان جو پیشے سے ٹیلر تھا، 10 ماہ قبل ہی اس کی شادی ہوئی تھی اور اس کا اپنے بڑے بھائی فضل خان سے تنازع چل رہا تھا، جس کی پولیس میں بھی شکایت درج تھی۔ مقامی افراد نے بتایا کہ عنایت خان نے ہفتے کی شام اپنی بیوی کو قریبی رشتہ دار کے مکان چھوڑا تھا اور گھر واپس آ گیا تھا۔ اتوار کی دوپہر تک وہ بیوی کو واپس لانے نہ گیا تو اس کے رشتہ دار گھر پہنچے، جہاں وہ انتہائی مشتبہ حالت میں مردہ پایا گیا۔ پولیس کی مختلف ٹیمیں مقام واقعہ پہنچی اور ڈاگ اسکواڈ کو طلب کیا۔ سراغ رسا کتا اس کے بھائی فضل خان کی نشاندہی کر رہا تھا، جس پر پولیس نے اسے حراست میں لے لیا ہے اور مزید تحقیقات کر رہی ہے۔ میلاردے پلی پولیس حدود میں قتل کی سنگین واردات پیش آئی ہے۔ پلاسٹک فیکٹری کے مالک عبد القادر ساکن ٹولی چوکی کو فیکٹری سے واپسی کے دوران کار سے اتار کر مہلک ہتھیاروں سے حملہ کرتے ہوئے قتل کر دیا گیا۔ میلاردے پلی کے پولیس انسپیکٹر کے مطابق 30 تا 35 سالہ قادر فیکٹری سے واپس ہوئے تھے۔ رات 10:30 بجے کے قریب بنڈلا گڑا پر 4 تا 5 افراد نے کار روکی، انہیں باہر نکالا اور مرچ پاؤڈر پھینکا اور پھر مہلک ہتھیاروں سے مسلسل وار کرتے ہوئے ان کا قتل کر دیا۔ پولیس نے لاش کو مردہ خانہ منتقل کیا ہے اور تحقیقات کر رہی ہے۔ ویجیلنس ڈپارٹمنٹ کے عہدیداروں نے شمشاباد کی ایک راشن میل پر دھاوا کر کے 175 کنٹل راشن کا چاول ضبط کر لیا۔ ویجیلنس عہدیدار نے میڈیا کو بتایا کہ انہوں نے ایک مصدقہ اطلاع پر یہ کارروائی کرتے ہوئے اتوار کے دن دھاوا کیا۔ انہوں نے بتایا کہ سری راجا راجیشوری رائس مل کا مالک راشن شاپ پر فروخت کیے جانے والے 1 روپیہ فی کلو چاول کی پالش کرتے ہوئے اسے زیادہ قیمت پر فروخت کرنے کے لیے رکھا تھا۔ ویجیلنس عہدیداروں نے مذکورہ میل کو مہر بند کر کے چاول کو ضبط کر لیا۔ عہدیدار یہ پتہ چلانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ میل کے مالک نے اتنی بڑی مقدار میں رعایتی چاول کہاں سے اور کس طرح سے حاصل کیا ہے۔ چندرائن گٹے کی قدیم مندر سے مورتی کی آنکھوں کا سرقہ کر لیا گیا ہے۔ ذرائع کے مطابق نیو اندرا نگر میں ایک 40 سالہ پرانی مندر ہے۔ مورتی تو پتھر کی ہے، لیکن اس کی آنکھیں چاندی کی بتائی جاتی ہیں۔ شبہ ہے کہ مندر کی صفائی کرنے والی خاتون کا اس پر دل آ گیا۔ پجاریوں نے مورتی کی آنکھوں کے سرقے کے لیے صفائی کرنے والی خاتون کو ذمہ دار ٹھہرایا ہے۔ چندرائن گٹا پولیس اس واقعے کی تحقیقات کر رہی ہے۔ تالاب کٹے کے ایک شخص کی چمپاپیٹ کے علاقے میں ایک سڑک حادثے میں موت واقع ہو گئی ہے۔ متوفی کا نام عبد الحمید بتایا گیا ہے، جو نگینا فوٹو اسٹوڈیو کے مالک تھے۔ حادثے کی وجوہات اور تفصیلات کا علم نہ ہو سکا۔ آخر میں سرخیاں ایک بار پھر۔ پرانے شہر میں میٹرو لائن کی تبدیلی سے LNT کا اتفاق، عوامی نمائندوں کے ساتھ مشاورت کے بعد فیصلہ متوقع۔ مجلس عوام کے توقعات پر پورا اترنے کی کوشش کرے گی۔ اورنگ آباد میں جلد سے اظہار تشکر سے صدر مجلس کا خطاب۔ نامپلی اور ملک پیٹ میں 1.5 کروڑ روپے کے ترقیاتی کاموں کا افتتاح۔ جوبلی ہلز میں قریب 4 کروڑ روپے کے ترقیاتی کاموں کا آغاز۔ شمشاباد میں رائس ملز پر ویجیلنس کا دھاوا،
175 क्विंटल चावल का जखीरा जब्त। कोलसमपुरे में एक नौजवान की लाश मुश्तबा हालत में छत से लटकी हुई पाई गई। कत्ल का खबी शुबा। और चंद्रायणगुट्टा मंदिर से मूर्ति की आंखें चुरा ली गई। सफाई करने वाली खातून पर शुबा। इसी के साथ ही 4 टीवी खबरनामा यहीं खत्म हुआ। अल्लाह हाफिज।